बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस कायनात का सबसे पहला गुनाह क्या था और सबसे पहला गुनहगार कौन था? इन सवालों के जवाब में अक्सर लोग कहेंगे कि वो पहला गुनाह अज़ाज़ील या शैतान लईन ने तब किया था जब उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदे से इनकार कर दिया था और कहा था कि मैं उससे बेहतर हूँ, मुझे तो आग से पैदा किया गया है जबकि उसे तो मिट्टी से बनाया गया है। यानी कायनात का सबसे पहला गुनाह गुरूर और तकब्बुर था जिसने अज़ाज़ील को इब्लीस बना दिया था। लेकिन तारीख़ इंसानी में सबसे पहला गुनाह जिस शख्स ने किया था उसके मुतालिक बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं। दरअसल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इस दुनिया में तशरीफ़ लाने के बाद आप अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने दूसरे बेटे का कत्ल करके सबसे पहले ये गुनाह किया था। वो कातिल कौन था और ये कत्ल क्यों हुआ था और वो कौन मासूम था जिसका कत्ल हुआ था? आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मनकूल है कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से 20 या 40 मरतबा हमला हुई और हर हमल में दो बच्चे पैदा हुआ करते थे, एक लड़का और एक लड़की। और जब ये जवान हो जाते तो आदम अलैहिस्सलाम एक हमल के लड़के का निकाह दूसरी हमल की लड़की के साथ कर दिया करते थे। एक तो ये अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म था और दूसरा ये कि इंसान सिर्फ आदम अलैहिस्सलाम के औलाद में से ही होने थे, किसी और जिन्स से नहीं। तो एक दूसरे के साथ निकाह करने के अलावा और कोई सूरत ही नहीं रहती थी। इन्हीं औलाद में से हाबिल और काबिल दो लड़के थे जिनके साथ एक लड़की भी पैदा हुई। काबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई थी उसका नाम अकलीमा था और ये बहुत हसीन व जमील थी। और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम ल्यूदा था, ये कुछ कम खूबसूरत थी। जब शरई दस्तूर के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबिल का निकाह काबिल की बहन से और काबिल का निकाह हाबिल की बहन से करना चाहा तो काबिल इस पर राज़ी ना हुआ और मुतालबा करने लगा कि मेरा निकाह अकलीमा यानी मेरी ही बहन के साथ किया जाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इससे फरमाया, अकलीमा तेरे साथ पैदा हुई है, लिहाजा वो तेरी बहन है और इससे तेरा निकाह हलाल नहीं। काबिल कहने लगा कि ये तो आपकी राय है, अल्लाह ताला ने ये हुक्म नहीं दिया। इस पर आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम ये समझते हो तो तुम दोनों अपनी अपनी कुर्बानियाँ पेश करो और जिसकी कुर्बानी कबूल हो गई वो अकलीमा का हकदार करार पाएगा। इस ज़माने में कुर्बानी कबूल की जाने की अलामत ये होती थी कि आसमान से एक आग उतरकर उसे खा जाती थी। काबिल खेती बाड़ी करता था और हाबिल बकरियां चराता था, लिहाजा काबिल ने हल्की किस्म की गंदुम का एक ढेर कुर्बानी के तौर पर पेश किया, जबकि हाबिल ने रज़ाए इलाही के लिए उम्दा किस्म की एक बकरी को कुर्बानी के लिए पेश किया। फिर बकरी और गंदुम के ढेर को पहाड़ पर रख दिया गया। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई तो आसमान से एक आग नाजिल हुई और उसने हाबिल की कुर्बानी को ले लिया और काबिल की कुर्बानी को छोड़ दिया। यूँ हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई और यही अकलीमा का हकदार करार पाया। हाबिल की कुर्बानी कबूल होने पर काबिल के दिल में इसके लिए बुग़्ज़ और हसद पैदा हो गया और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज के लिए मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ ले गए तो काबिल ने हाबिल को धमकी देते हुए कहा, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। इस पर हाबिल ने कहा, ऐ मेरे भाई क्यों? इस पर काबिल ने कहा कि तेरी कुर्बानी कबूल हुई और मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई और इस तरह तू अकलीमा का मुस्तहिक ठहरा और इसमें मेरी ज़िल्लत है। हाबिल ने इसे जवाब दिया कि अल्लाह ताला सिर्फ़ डरने वालों की कुर्बानी कबूल फरमाता है। हाबिल के इस कौल का मतलब ये था कि कुर्बानी को कबूल करना अल्लाह अज़्ज़ा वजल का काम है, वो मुत्तकी लोगों की कुर्बानी कबूल फरमाता है। अगर तू मुत्तकी होता तो तेरी भी कुर्बानी कबूल होती। अब तेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई है तो इसमें तेरी ही किए का नतीजा है
اس میں میرا کیا قصور؟ اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھائے گا تو میں اپنا ہاتھ تجھ پر نہ بڑھاؤں گا کہ تجھے قتل کر دوں، کیونکہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور بس یہ چاہتا ہوں کہ میں گنہگار نہ بنوں، بلکہ میرے قتل کرنے کا گناہ، والد کی نافرمانی اور حکم الہی کو بھی نہ ماننے کا سارا گناہ تجھ پر ہی آ پڑے۔ حابیل کی خوف خدا کی یہ ساری باتوں کے بعد بھی قابیل اپنے نفس کا شکار ہو کر اپنے بھائی کو قتل کرنے پر ڈٹا رہا۔ قابیل حسد کی آگ میں جل رہا تھا اور حابیل کو قتل کرنے کی ترکیب سوچ رہا تھا۔ تبھی شیطان لعین، جو کہ ابتدا سے ہی انسان کا دشمن ہے، اس نے قابیل کو ایک راہ دکھائی۔ شیطان نے ایک پرندے کو پکڑا اور اس کا سر ایک پتھر پر رکھ کر دوسرے پتھر سے کچل ڈالا۔ قابیل کو پتہ چل گیا تھا کہ قتل کس طرح کرنا چاہیے۔ حابیل، جو کہ بکریاں چرا رہا تھا، ایک دن یہ ایک درخت کے سائے میں آرام کر رہا تھا۔ تب قابیل نے بڑی بے رحمی سے اس کا قتل کر ڈالا۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر ڈالا تو اس کی عقل ضائع ہو گئی اور اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی۔ اب اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس لاش کا کیا کرے، کیونکہ اس وقت تک کوئی انسان مرا ہی نہیں تھا۔ اب پریشان ہو کر وہ لاش کو اپنی پشت پر لاد کر پھرتا رہا۔ اسے کوئی طریقہ نہیں مل رہا تھا کہ لاش کو چھپا لے۔ تب اللہ تعالیٰ نے 2 کووں کو بھیجا۔ قابیل ان کو دیکھ رہا تھا۔ وہ دونوں کوے آپس میں لڑ رہے تھے۔ ان میں سے ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار ڈالا اور اس کوے نے زمین میں اپنے چونچ اور پنجوں کے مدد سے گڈھا کھود کر دوسرے کوے کو اس گڈھے میں ڈال دیا اور اس کے اوپر مٹی ڈال دی۔ کوے کا واقعہ دیکھ کر قابیل کو خود پر شرم آئی اور وہ سوچنے لگا کہ مجھے اتنی بھی سمجھ نہیں کہ میں اپنے بھائی کی لاش کو چھپا لیتا۔ پھر قابیل نے زمین کو کھود کر کے لاش کو دفن کر دیا۔ حابیل کو قتل کرنے سے پہلے قابیل کا رنگ سفید تھا اور قتل کرنے کے بعد اس کا پورا جسم سیاہ ہو گیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام مکہ مکرمہ کی سرزمین سے واپس لوٹے تو انہوں نے حابیل کو نہ پایا اور قابیل سے پوچھا کہ تمہارا بھائی کہاں ہے؟ قابیل نے کہا، میں کوئی اس کا ذمہ دار تو نہیں۔ تب آدم علیہ السلام سمجھ گئے اور قابیل سے فرمایا، تو نے اسے قتل کر دیا ہے، اسی لیے تیرا سارا جسم سیاہ ہو چکا ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی ظلماً قتل ہوگا، اس کے قتل کا عذاب آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے قابیل پر بھی ہوتا رہے گا، کیونکہ اس نے سب سے پہلے قتل کرنے کی ابتدا کی۔ یعنی جس طرح قتل کرنے والوں کو قتل کا عذاب ہوگا، اسی طرح قتل کی ابتدا کرنے والے کو بھی عذاب ہوتا رہے گا۔ ایک روایت کے مطابق جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو آدم علیہ السلام سے چھپ کر یمن کی طرف بھاگ گیا، تو اس کے پاس شیطان آیا اور اس سے کہا کہ حابیل کی قربانی کو آگ نے اس لیے کھا لیا تھا کیونکہ حابیل آگ کی عبادت کرتا تھا، لہٰذا تم بھی اس کی عبادت کرو اور اپنی اولاد کے لیے اس آگ کو روشن رکھو۔ اس پر قابیل نے آتش کدہ تعمیر کیا اور آگ کا پہلا پجاری بنا۔ حضرت آدم علیہ السلام بیٹے کے قتل پر اتنے زیادہ غمزدہ ہوئے کہ آپ نے 100 سال تک مسکرایا نہیں۔ 100 سال کے بعد آپ علیہ السلام کو ایک بیٹے کی بشارت دی گئی، یعنی آپ کو کہا گیا کہ اللہ آپ کو زندہ رکھے، اللہ آپ کو اور ایک بیٹا عطا فرمانے والا ہے۔ تو آپ علیہ السلام مسکرائے۔ آدم علیہ السلام کو حابیل کے قتل ہونے کے 50 سال بعد حضرت شیش علیہ السلام عطا کیے گئے اور آدم علیہ السلام کے ولی عہد بنے۔